की मेहमान ये चरगुटे पे उन्हें वो नागा बल्ला सुकिया खपसो खर्चे पर 2 रुपए नया रुपये वनीमा जोड़ा बाउशवा व्यूसी मुला ले उसे चेलाली चाबाला रोले नशो न मुला से लबा योड़ो नागा बम्बो तख्पेर तकड़े बड़े पे वतो से सांडाल नागा बम्बिया है अम्मा तैयार दी मुला से कोई खबर पके वरदला बिया साल अजदा करे ये बजना रो पता लागे गरीब पके मारे अगला बे मारे पे और को मुला को मारे खबर के क्या सांगुलो मारे पे मुला और सांगम ना तो जरगुटे असर बे मुला इधर तो दिमाग दे इस्तेमाल ही करा मार तो बे अब पे पर हमारे ने वाला मुला से पकावा छाड़ पर तीका मगला और ना मगला और या बे पे ते खबर मुंबा खबर ने पूरी इस्तियाबत साल जरगुटी बाला नो दा यो चर को दुनिया में खबर शवा उस चे खुदे मखलूक ज़ियाद उस चे सरम चरगान में रहे उस कुसू की दर पर गिर दी और बलो हुए ने सब मेवो तो गोरे कसम ने मेवे बस सिर्फ पसीजन के मिलावे अब हम गठो बाजारों के उस अल्हम्दुलिल्लाह जो मखलूक ज़ियाद शो हर किस्म में वो हर सीजन के दर मिलावेगी नौराज़िक और रोज़ी रसान सुनते कलीमा गो पैदा के आलिमान जोड़ के हाफिज़ान रौड़े और बच्चों तजरान दे मवा है ईमान और कीदा पखदे पर ज़ात साथे अल्लाह पर ज़ात यकीन साथे जो रोज़ी रसान अल्लाह दे इन अल्लाह यब्सुतु रिज़्क़ लिमन यशाअ व यक़दिर जे खुदे वाली नो खलक बड़ी रोज़ी बोला तंगे और जे खुदे वाली नो खलक बड़ी रोज़ी बोला फराख दा खुदा शान दे नो वादा दा देर बेहतरीन सुन्नत दे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जे हुजूर पाक पहले फरमाए वादो के बची रहो और जे सुमरा दा नो मडी क़यामत पर फखर नो पखलो नो दा बचो दा रोड़ो जरिया वादा अल्लाह कुरान शरीफ के इब्तिनारा ने एहसानन फरमाए या अय्युहन नास तक़ू रब्बकुम الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها يوم نفس من पैदा करके आदम अलैहिस्सलाम और दागा दा वजूद न में दागा कसब पुख्ते दा बरने ना हुआ दागे ने मोर ने बीबी पैदा करके हज़रत हव्वा दा वबस मिनहुमा रिजालन कसीरा व निसाआ दा द्वार न में ढेर सड़ी और ढेर खज खवरे वरे ना खुदा का सुमरा ज़नाना और सड़ी खुदा पाक ख्वारा का दा पमुगे एहसान के इम्तिनान के दा चल में वो कोस बमाया दे गए ना मेरे सारा खेकड़ा और कुछ माँ पैदा करे और वे भी सिले रहीम कायम औसाते हैं अल्लाह पाक फरमाए तो सिले रहीम वाला कायम में किसी बची रही नस्ल और कौमियत पैदाश नवाज़ रसूलुल्लाह मुबारक खास सुन्नत दे हमारो बेहतरीन सुन्नत और दा नवाज़ बरकत जरान तासुदल तनासे और दा सफून ची जुमात के औलाड़ी दवादा बरकत थे और दा हाफिज़ान की दस्तारबंदी की दवादा बरकत थे और दा बना तो मदरसा की जिना को तो सादरों ने पसरी के कसम दे दवादा बरकत थे और नस्ल दर नस्ल की जाती की दा अच्छा बरकत थे ना दवादा बरकत नवादा को सवाबुन आन अमल दवादा नियत वाला जरूरी दे खनियत का बोलता चीज़ें और सौंदर्य तोर बाटिंगनिया बिगले दानियत कावा इदा ज़कोर कुल बचोल सदका खैरात तोड़ दार दीना फ़क़त ममा लाज़िम अला सवाब दे सवाबुश जामे उड़ी बिबिला दा ममा लाज़िम दे लदे हक़ दे चवाला यवसम दा बवाची मुन बौकी सवाब न सवाबश नवादद अवल न आखिर कोरे मुकम्मल तरीके सर बरकत और सवाब और दख़्दैलवे नामत और दख़्दैलवे रहमत ते वाले दे सर नसबुन निद्दिशी और बनता दे सर रिश्ती पैदाशी यो कौम बयो दे बबल देवी वो चालक वो जिन्हें वादू की दादवाला कौम न सर अख़पल शो दे सर ताल्लुक़ात जोड़ शो दे सर द मुसलमाने तरीके मजबूत शवे दे सर से रहमी मजबूत शवा दे सर रहम योबल सर पैदा शो खेगल योबल सर कई तावन सवा योबल सर कई द सुमन सवाबुन दे कसम दे के ज़ुकुलेगी नवादे दे बेहतरीन शे खुदा मारो दवांदे न पस उस खुदा मंगा दे दुआ उनो वदुना खुशु अल्हम्दुलिल्लाह खुदा पाक दे वाला पायदार और अल्लाह पाक दे दी वालिदैन द दुआ फरीक वालिदैन पर भी खुशाली उस दवांदे न पस बदवी जुन सिंह तेरे योबल सा मुख्कुल जुन बतेरे
خشته جو. بس د دې یو دو مثال درته وایم. رسول کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي وی خیرکم خیرکم لاهله وانا خیرکم لاهلی. وی په تاسو کې بهترین انسان هغه دی چې د خپلې ښځې بچو سره ښه. وانا خیرکم لاهلی. وی په تاسو کې د خپلې بیبي سره او د خپلو بیبیانو سره ښه یم ګوره. قسم دی واقعي حضور پاک د خپلو ټولو بیبیانو سره ښکلی خشته ژوند تېر کړی. ډېر د ایمان د امن او ډېر د سکون او ډېر د انصاف زندګي حضور پاک مبارک تېره کړې. یو بیبي وهلې نه ده، دغه یې نه دی ورکړی. یو بیبي ته سپکې ستغې نه دي ویلې. چېرته به غوسه شو یو خولې نه به یې دوتل غارت امکم، او کله به یې د مینې نه وي تربت یداکې، لاس دې په خاورو ککړ شه. دا الفاظ کله کله د خولې نه وتېري. هم علما وایي خیری مقصد نه وه، بس دا غیر اختیاري بعضې الفاظ په عرف کې مشهوري د خولې نه غیر اختیاري وځي. یو ځل بیبي عایشې صدیقې سره جام کې اوبه وې. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته وکتل، وی عایشې چې ته کله اوبه وڅښې بیا لوښې ماله راوړه. نه ام المؤمنین هوښیاره بیبي وه، عمر یې کم و خو خدای ډېر عجیبه پویه وقل ورکړې. هغې وی نه د الله رسوله مخکې به تو وبسکې وروسته به بیا زه وڅښم. حضور پاک وی نه عایشې ته زیاته تږې یې ځکه لوښې تا مخکې راغښتې دي، مخکې به ته وڅښې بیا به زه وڅښم. وګوره څومره ښکلې خوی دي. موږ نه مخکې ښځه اوبه څښلی شي چې اوبه راوالې او ښځه یې خولې ته کړي. ماشاءالله ته خدای دې مرداره کړه، دا ستا شونډې دې نیولې، ټول لوښې دې خراب کړه، نه شي څښې. دا سړی بېعزتي خپله ګڼي چې کور والا زما نه مخکې اوبه وڅښي. دا بېعزتي ګڼي، دا بېعزتي نه ده. نو چې عایشې بیبي اوبه وڅښلې او جام یې حضور پاک مبارک له راوړه، نو رسول الله مبارک یې تپوس وکړو، وي په کوم ځای دې خوله پرته وه، شونډې دې په کوم ځای پرتې؟ نو هغې ویې صاحب په دې ځای. قسم